अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर खादिम सोमरो और मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर अल्लामा मुफ्ती मुनक़ाद अहमद फैज़ साहब। हमेशा की तरह फ़ज़ीलत माह रमज़ान प्रोग्राम, और आज हम गुफ्तगू करेंगे इत्तिकाफ़ के बारे में। मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ अल्लामा साहब, और सवाल की इब्तिदा करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप आखिरी अशरे में बहुत ज़्यादा इबादत किया करते थे और रात रात को जागना मामूल होता था। इस बारे में ज़रा रोशनी डालिएगा इस सवाल से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 19 रमज़ानुल मुबारक के हवाले से और आज जो है फ़ज़ीलत इत्तिकाफ़ के बारे में हमने गुफ्तगू करनी है जी। अल्लाह तबारक व तआला तौफ़ीक दे के हम भी इत्तिकाफ़ में बैठ जाएँ, आमीन। राविया हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा क़ालत फरमाती हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दाख़लल अश्र, जब रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा आता, अहयल लैल, तो आप जो है रातों को जागते थे, व अयक़ज़ अहलहु, अपने घर वालों को भी जगाते, व शद्दल मिअज़रा, और अपनी कमर कस लेते थे, इबादत के लिए अपनी कमर कस लेते। मुराद ये है, अब आपका जो सवाल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी जागते, घर वालों को भी जगाते और अपनी कमर जो है कस लेते इबादत के लिए, यानी बिल्कुल फुल तैयार हो जाते इबादत के लिए। ये जो है आखिरी आशरे में कसरत कर दिया करते थे। मुत्तफ़क़ुन हदीस है, मुत्तफ़क़ुन अलैह। सही बुखारी ने भी रिवायत किया है, सही मुस्लिम ने भी। सही बुखारी जिल्द 7 सफ़ा 380 हदीस नंबर है 2024, और सही मुस्लिम में भी है जिल्द 7 सफ़ा 368 हदीस नंबर है 2844। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी इत्तिकाफ़ में बैठते थे? जी बिल्कुल, ये भी सही बुखारी सही मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत के अन्ना नबी सल्लम काना यअतकिफ़ु अल अश्र अल अवाखिर मिन रमज़ान, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरा में इत्तिकाफ़ बैठा करते थे। हत्ता तवफ़्फ़ाहुल्लाहु तआला, हत्ता के अल्लाह तबारक व तआला ने आपको वफ़ात अता फरमाई, हत्ता कि आप अल्लाह के बेइज़्निल्लाह इस दार फ़ानी से चले गए। सुम्मा तकफ़ा अज़वाजुहु मिन बादी, इसके बाद आपकी अज़वाज मुतारात इत्तिकाफ़ बैठा करती थी। यानी ये मामूल था आपका भी, विसाल मुबारक तक आप जो है इत्तिकाफ़ बैठते थे। इसके बाद जो है आप ये अज़वाज मुतारात बैठा करती थी। सही बुखारी जिल्द 7 सफ़ा 384 हदीस नंबर है 2026। सही मुस्लिम जिल्द 7 सफ़ा 363 हदीस नंबर है 2841। अच्छा, इत्तिकाफ़ आखिरी अशरे का जी, क्या इसमें ऐसा भी होता है कि कुछ बंदा मखसूस वक्त या एक दिन का इत्तिकाफ़ करे? अगर वो एक दिन का इत्तिकाफ़ हफ्ता पूरा आखिरी अशरा नहीं बैठ सकता, कोई किसी भी मजबूरी से वो अगर एक दिन का इत्तिकाफ़ कर लेता है, तो इसका बारे में क्या है? सवाब की भी और वैसे भी क्या इसकी इजाज़त है? जी बिल्कुल है, इसका सवाब भी है, अजर भी है। अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है, फरमाती है, मन इत्तक़फ़ यौमन इब्तिग़ाअ वजहिल्लाहि अज़्ज़ा व जल्ला, अल्लाह की रज़ा की खातिर एक दिन का भी इत्तिकाफ़ बैठता है, सिर्फ़ एक दिन का, जअलल्लाहु बैनहु व बैन अन्नार सलास खनादिक़िन, अल्लाह तबारक व तआला उसके और उसके दोज़ख के दरमियान 3 खंदक जो है दूर जो है दोज़ख कर देता है। 3 खंदक, यानी दोज़ख से वो 3 खंदक दूर। अब आगे फरमाया है कुल्लु खंदकिन, 3 खंदक तो बहुत बड़ी बात है, एक खंदक बता रहे हैं, एक खंदक का कितना फासला है, जहन्नम से कितना दूर होगा। कुल्लु खंदकिन अबअदु मिम्मा बैनल खाफ़िक़ैन, एक खंदक का फासला जो है मशरिक़ से मगरिब के दरमियानी फासला जो है ये है एक खंदक। 3 खंदक जो है मशरिक़ से मगरिब तक एक खंदक, इसके बाद आप मदारा करें फिर 3 खंदक दूर, 3 खंदक दूर है।
یعنی اتنا دوزخ سے وہ دور ہوگا۔ اس کو روایت کیا امام طبرانی نے المعجم الاوسط جلد 16 صفحہ 113 حدیث نمبر 7537۔ امام بہقی نے شیب الایمان میں جلد 8 صفحہ 491 حدیث نمبر ہے 3805، اور اسی طرح امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے جامع الاحادیث میں روایت کیا جلد 1 صفحہ 452 میں۔ اچھا، ایک دن کے اعتکاف کا اتنا ثواب ہے، تو پھر آخری عشرے کے مکمل اعتکاف کے ثواب کے بارے میں ذرا بیان فرمائیے گا۔ جی بالکل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من اعتکف عشرا فی رمضان، جس نے رمضان شریف کے آخری عشرہ میں مکمل اعتکاف آخری عشرہ کا بیٹھا، اس کا ثواب ہے کان کحجتین و عمرتین، اس کو 2 حج اور 2 عمروں کے برابر ثواب ملے گا۔ آخری 10 یا 9 جو بھی آخری عشرے میں، آخری عشرہ میں جو اعتکاف بیٹھے گا 2 حج کے برابر اور 2 عمرے کے برابر اس کو ثواب ملے گا۔ اور اس کو روایت کیا ہے امام سیوطی نے در منصور میں جلد 1 صفحہ 404، اور امام بہقی نے شیب الایمان میں جلد 8 صفحہ 492 حدیث نمبر ہے 3806۔ ڈاکٹر صاحب، مجھے اپنا وہ 18 رمضان المبارک کا پروگرام یاد آ گیا، حقوق العباد۔ ہم حق کھا کر جاتے ہیں عمرے یا حج کے لیے، وہ حق ادا کر دیں اور ایک عشرے کا اعتکاف بیٹھ جائیں تو 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب۔ جی حق بھی ادا ہو گیا، بالکل، حقوق بھی پورے ہو گئے اور ثواب بھی ہمیں مل گیا۔ سبحان اللہ۔ اعتکاف والے کے انسان ہے، گناہ گار ہے، اعتکاف والے کے سابقہ گناہوں کے حوالے سے بتائیے گا، کیا وہ معاف ہو جاتے ہیں؟ جی بالکل، اس میں بھی حدیث ہے کنز المال جلد 8 صفحہ 244 کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے من اعتکف ایمانا و احتسابا، جس نے ایمان اور خرصاً ازراہ فی سبیل اللہ، یعنی اللہ کی رضا کی خاطر ایک جو ہے مطلب اس میں آ کے اعتکاف آ کے بیٹھ گیا ہے، تو پھر غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، اس کے سابقہ گناہ سارے معاف۔ زندگی کے جتنے بھی ہیں، اس کی 50 سال زندگی ہے، 60 سال زندگی ہے، جتنی بھی سابقہ گناہ کیے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ اعتکاف بیٹھ جائے تو سارے گناہ اس کے معاف۔ لیکن بات وہی ہوگی کہ حقوق العباد دیکھ کر آئے۔ ڈاکٹر صاحب، کیا خوبصورت بات کہی آپ نے۔ رحمت خداوندی کا دریا جوش میں ہے، لیکن حقوق دینے کے بعد آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ کیا اعتکاف والا، دیکھنے کی بات بھی ہے، سنتے بھی ہیں کہ اعتکاف والا گناہوں سے محفوظ ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ ایک خاص جگہ پر بیٹھ کر صرف اور صرف اللہ کی عبادت کر رہا ہوتا ہے۔ تو اسی حوالے سے سوال ہے کہ کیا اعتکاف کرنے والا گناہوں سے محفوظ ہو جاتا ہے؟ بالکل جی، راوی حضرت ابن عباس ہیں، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فل معتکف ہوا یعکف الذنوب، جب انسان اعتکاف میں آ جاتا ہے تو وہ گناہوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ وَيُذْرَى لَهُ مِنَ الْحَسَنَاتِ كَعَامِلِ الْحَسَنَاتِ كُلِّهَا، اس کی جو ہے تمام نیکیاں بیٹھا اعتکاف میں لکھی جا رہی ہیں۔ اعتکاف کی حالت میں محفوظ، گناہوں سے محفوظ آ گیا، گناہ محفوظ ہو گیا، اس کی نیکیاں آٹومیٹک لکھی جا رہی ہیں، اور جیسے وہ ان کو خود ہی کر رہا ہو، بیٹھا ہے خود ہی کر رہا ہے نیکیاں، تو یہ جو ہے خود ہی لکھ رہا ہے، خود ہی جو ہے اس کی نیکیاں جو ہے لکھی جا رہی ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور اس کو روایت کیا ہے امام بن ماجہ نے سنن بن ماجہ میں جلد 5 صفحہ 422 حدیث نمبر 1853۔ علامہ صاحب، بہت خوبصورت گفتگو، پچھلے پروگرام کی طرح اس میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہوا میرے علم میں کہ اعتکاف میں بیٹھا شخص نہ صرف گناہوں سے محفوظ ہو جاتا ہے، بلکہ اس کو جہنم سے بھی 3 خندق دور، اور سابقہ گناہ بھی اس کے معاف، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی زندہ کر رہا ہے، اور سنت زندہ کرنے کے کتنا ثواب، یہ ساری چیزیں، لیکن حقوق العباد دے کر، یعنی اللہ۔ میں ناظرین اس پروگرام میں آپ سے اجازت چاہنے سے پہلے صرف اس بات کا اضافہ کروں گا، ڈاکٹر صاحب نے جو باتیں کی کہ اعتکاف بیٹھیں، بہت بڑا
اجر عظیم ہے، لیکن اس اجر عظیم کو پانے کے لیے اگر ہم نے کسی کے حقوق دینے ہیں تو وہ ہمیں پہلے ادا کر دینے چاہیے۔ اجازت چاہوں گا، السلام علیکم۔